अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम हुमायूं इफ्तिखार राजा है और रावलपिंडी के मेगा प्रोजेक्ट से रिलेटेड बहुत अच्छी ख़बरें अब आना स्टार्ट हो गई हैं। पहली ख़बर के मुताबिक कचहरी चौक मंसूबे को ग्रीन सिग्नल मिल गया है, तमाम रुकावटें दूर हो गई हैं और ज़मीन के मुआवजे का मसला भी हल हो गया है। तफसीलात के मुताबिक कचहरी चौक के अंडरपास और फ्लाईओवर के मंसूबे को तामीर के लिए ग्रीन सिग्नल दे दिया गया है, क्योंकि तमाम कानूनी रुकावटें दूर हो गई हैं और ज़मीन के मुआवजे की अदायगी का मसला भी हल हो गया है। ये मंसूबा जदीद तर्ज़ तामीर का शाहकार होगा और इसे फ्रंटियर वर्क्स ऑर्गेनाइजेशन जदीद तरीन यूरोपी और चीनी टेक्नोलॉजी के ज़रिए तामीर करेगी। इस मंसूबे पर तकरीबन 3.80 अरब रुपए लागत आएगी और तवक्को है कि ये 8 से 9 माह में मुकम्मल हो जाएगा। इस सिलसिले में इंतज़ामिया रावलपिंडी और चेयरमैन RDA की जानिब से अगले हफ्ते लाहौर में वज़ीर आला पंजाब से मुलाकात मुतवक्के है, जिसमें मंसूबे के आगाज़ की तारीख़ पर बातचीत की जाएगी और इन्हें मंसूबे का संग बुनियाद रखने की भी दावत दी जाएगी। कचहरी चौक रावलपिंडी में VVIP मूवमेंट के लिए मसरूफ़ तरीन चौराहों में से एक है। मज़ीद ये कि आदाद शुमार बताते हैं कि रोज़ाना की बुनियाद पर 3 लाख से ज़्यादा गाड़ियाँ इस सड़क से गुज़रती हैं और ये चौराहा आधी रात तक ट्रैफिक के साथ मसरूफ़ रहता है। कचहरी चौक मंसूबे के तब्दील शुदा डिज़ाइन के मुताबिक एक ओवरहेड ब्रिज कचहरी चौक से माल रोड की तरफ जाएगा, जबकि दूसरा ओवरहेड ब्रिज कचहरी चौक से मरीड हसन की तरफ जाएगा, जबकि माल रोड से पुराने बेनज़ीर भुट्टो एयरपोर्ट की तरफ जाने वाली तमाम ट्रैफिक अंडरपास से गुजरेगी। इस मंसूबे के तहत नए जदीद कंप्यूटराइज्ड ट्रैफिक सिग्नल्स लगाए जाएंगे, 20,000 पौधे लगाए जाएंगे और 15,000 फूलों के पौधे भी लगाए जाएंगे और चौक के बीचों बीच नई घास भी उगाई जाएगी। तो ये पहली ख़बर थी। दूसरी ख़बर रिंग रोड रावलपिंडी से रिलेटेड है। जैसा कि इसके लिए फ़ॉरेन फाइनेंसिंग की कोशिश की जा रही है, इंटरनेशनल फाइनेंसिंग इसके लिए कोशिश कर रही है हुकूमत, और रिसेंटली जो 2 दौरे किए हैं वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने सऊदी अरब और चाइना के, इनमें काफ़ी प्रोजेक्ट्स के लिए फ़ंडिंग अप्रूव करवा ली गई है। तो उसमें इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट जो है उसके लिए कुछ प्रोजेक्ट्स को शॉर्ट लिस्ट किया गया था, एक लिस्ट बनाई गई थी। उनके अंदर रिंग रोड रावलपिंडी जो है इसका नाम भी शामिल किया गया था। याद रहे, रिंग रोड रावलपिंडी पहले भी एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट डेवलपमेंट बैंक जो है, जो चाइनीज़ बेस्ड है, जैसा कि वर्ल्ड बैंक और IMF अमेरिकन और यूरोपियन कंट्रीज़ की बेसिस पे हैं, तो चाइना का एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट डेवलपमेंट बैंक है, जिससे वो अपने दोस्त मुल्कों में फ़ंडिंग वगैरह करता है। तो उनको भी ये लिस्ट वगैरह दी है और गालिब गुमान यही है, गालिब अमकान यही है कि इसके लिए फ़ंडिंग भी सिक्योर हो जाएगी, क्योंकि पहले भी 2017 में जब रिंग रोड रावलपिंडी का काम शुरू किया जा रहा था, इसकी PC1 बनाया जा रहा था, उस वक़्त भी एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट बैंक जो है चाइनीज़ बेस्ड, इसकी फ़ंडिंग अरेंज की जा चुकी थी। उस वक़्त इसे इंटरनेशनल फ़ंडिंग के साथ ही बनाना था, लेकिन इसके बाद फिर लोकली तैयार करने की बात चल पड़ी थी, जिसकी वजह से पहले पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप और फिर इसके बाद गवर्नमेंट फ़ंडिंग के साथ ये प्रोजेक्ट कंप्लीट करने की मनसूबाबंदी की गई थी। लेकिन अब जैसा कि दोबारा फ़ॉरेन फाइनेंसिंग की बात चल पड़ी है, तो एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर एंड इन्वेस्टमेंट डेवलपमेंट बैंक जो है ऑलरेडी इससे पहले भी अप्रूवल इसका लिया जा चुका था, तो अब दोबारा भी कभी इम्कान है कि इसकी तरफ से दोबारा अप्रूवल इसका हो जाएगा और गवर्नमेंट ये प्रोजेक्ट इजीली इंशाल्लाह स्टार्ट कर सकेगी। जबकि हम ये भी जानते हैं कि रिंग रोड रावलपिंडी जो है इसकी सराउंडिंग में स्पेशल इकनॉमिक जोन्स भी होंगे और शहर की जितने भी बस टर्मिनल, ट्रक टर्मिनल और सब्ज़ी मंडी, फ्रूट मंडी, ये सब चीज़ें वहाँ पर शिफ्ट हो जाएंगी। तो इसी शिफ्टिंग से रिलेटेड काम शुरू हो चुका है और इससे रिलेटेड एक न्यूज़ अपडेट है कि सब्ज़ी और फ्रूट मंडी के लिए 250 मिलियन रुपए जारी कर दिए गए हैं, यानी ये 2.5 अरब रुपए बनते हैं तकरीबन।
اس ٹیکس فری اور نئی مارکیٹ کا مقصد صارفین کو سستی اشیاء فراہم کرنا ہے۔ تفصیلات کے مطابق پنجاب حکومت نے صارفین پر آسمان چھوتی مہنگائی کے اثرات کو کم کرنے کے لیے راولپنڈی میں پہلی مکمل ٹیکس فری پھل، سبزی اور پھولوں کی منڈی قائم کرنے کے لیے 250 ملین روپے جاری کیے ہیں۔ راولپنڈی میں رواد کے قریب بننے والی نئی جدید فروٹ اور سبزی منڈی میں 30% تک ڈسکاؤنٹ ریٹ پر اشیاء دستیاب ہوں گی، جبکہ سبزی اور فروٹ منڈی سے ملحقہ غلہ منڈی بھی فیض آباد سے رواد منتقل کی جائے گی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب پرویز الہی نے جلد از جلد اس منصوبے کو مکمل کرنے کی ہدایت کی ہے۔ ان کے مطابق رواد کے قریب سبزی اور غلہ منڈی قائم کرنے کا فیصلہ راولپنڈی رنگ روڈ منصوبے سے قربت کو مد نظر رکھتے ہوئے کیا گیا ہے۔ یہ مارکیٹ 3 ایکڑ پر تعمیر کی جائے گی اور اس میں جدید ترین کولڈ سٹوریج بھی ہوگا۔ تو اگر دیکھا جائے تو ان میگا پروجیکٹس کی طرف آہستہ آہستہ قدم بڑھایا جا رہا ہے۔ ان کی راہ میں حائل جتنے بھی پرابلمز ہیں وہ سولو کی جا رہی ہیں، تو ہم امید کر سکتے ہیں کہ انشاءاللہ جلد ہی بہت اچھی خبریں سننے کو ملیں گی۔ اور اگلے 5 سال کو اگر مد نظر رکھا جائے تو راولپنڈی اسلام آباد کافی حد تک تبدیل ہو چکے ہوں گے، اور اگر انفراسٹرکچر اور پروجیکٹ وائز یہ تبدیلی آئے گی تو اوویسلی ریئل اسٹیٹ سیکٹر پہ بھی اچھا خاصا امپیکٹ ڈالے گی۔ اور آج کل کے اگر انویسٹمنٹ کے نئے بیج جو لگائے جا رہے ہیں، فار ایگزامپل روڈن انکلیو ہو گیا، فیصل ٹاؤن فیز 2 ہو گیا یا ملٹی گارڈنز فیز 2 ہو گیا، تو فیوچر کے اندر یہ نئے بیج بہت بڑے درخت بن چکے ہوں گے۔ اور انویسٹمنٹ کے لیے اگر 5 سال کی پلاننگ کی جائے تو ان پروجیکٹس میں کافی حد تک امپروومنٹ آ چکی ہوگی۔ یعنی یہ اس وقت ٹائم ہے کہ راولپنڈی اسلام آباد کی ریئل اسٹیٹ جو ہے، جس سائڈ پہ اس کے نئے پروجیکٹس بن رہے ہیں وہاں پہ کچھ نہ کچھ انویسٹمنٹ کر دی جائے، لیکن ایک چیز سے خبردار رہیے گا کہ جتنی بھی 2 نمبر سوسائٹیز ہیں ان سے اپنا پیسہ ایٹ لیسٹ بچائیں۔ جن سوسائٹیز کا پکا کنفرم لگ رہا ہے کہ کچھ نہ کچھ کرتے کرتے کسی نہ کسی لیول پہ یہ سوسائٹیز پہنچ جائیں گی یا وہ ڈیلیوری کرنے میں بہت سیریس ہیں، صرف انہی سوسائٹیز میں پیسے لگائے جائیں۔ مثال کے طور پہ بحریہ ٹاؤن فیز 8 ایکسٹینشن ہو گیا۔ بحریہ ٹاؤن لازمی اپنے پروجیکٹس کی ڈیلیوری دیتا ہے اور ابھی بہت تیزی کے ساتھ اس پروجیکٹ پہ ڈیولپمنٹ ورک سٹارٹ ہو چکا ہے۔ گو کہ مارکیٹ میں کچھ ریومرز ہیں، لیکن میری پچھلی ویڈیو میں آپ کو مینجمنٹ کے ساتھ کنورسیشن بھی میں نے اٹیچ کر دیا، اس کے ساتھ آپ دیکھ سکتے ہیں، سن سکتے ہیں کہ وہ ٹوٹلی ان ریومرز کو ڈس آؤن کر رہے ہیں۔ تو اس کا مطلب ہے جلد ہی وہاں پر ڈیولپ پلاٹس ہوں گے، ایسی انویسٹمنٹ فائدہ دے گی۔ فیصل ٹاؤن فیز 2 جو ہو گیا وہ بھی لازمی ڈیلیور ہوگا کیونکہ بہت اچھا ٹریک ریکارڈ ہے اس کے ڈیولپر کا۔ روڈن انکلیو بہت سی پرابلمز آتی رہتی ہیں لیکن اس کی مینجمنٹ پوری کوشش کر رہی ہے کہ ان کو سولو کیا جائے اور یہ کر لیں گے۔ پہلے پروجیکٹ میں پرابلمز آتی ہیں، انہیں سولو کر کے ہی وہ سوسائٹی سیکھتی ہے۔ اس کے علاوہ ملٹی گارڈنز کو بھی لے لیں تو وہ بھی بہت اچھا پروجیکٹ ہوگا انویسٹمنٹ کے لیے۔ اس کے علاوہ ایک اور خبر کے مطابق RDA نے 2 غیر قانونی ہاؤسنگ اسکیموں کے بکنگ دفاتر کو سیل کر دیا ہے۔ تفصیلات کے مطابق RDA کے ڈائریکٹر جنرل محمد سیف انور جپا کی ہدایت پر چھاپے مار کر 2 غیر قانونی نجی ہاؤسنگ اسکیموں کی بکنگ دفاتر کو سیل کر دیا ہے۔ ان میں سے ایک سوسائٹی ٹھلیاں انٹرچینج پہ آتی ہے، جبکہ دوسری سوسائٹی جو ہے وہ ایئرپورٹ کے پاس آتی ہے۔ تو اس قسم کی سوسائٹیز جو ہیں ان میں اپنا پیسہ لگانے سے بچیں، ورنہ 5 سال کے بعد بھی آپ نقصان میں ہی بیٹھے ہوں گے۔ جینوئن سوسائٹیز کے اندر ابھی کا لگایا ہوا پیسہ انشاءاللہ آپ کو بہت زیادہ پروفٹ دے گا، اور اس میں بھی کوئی شک نہیں کہ اس ایریا میں آپ کی انویسٹمنٹ کوڑیوں کے دام پہ ہوگی، یعنی بہت کم قیمت کے اوپر آپ کی پرچیزنگ ہوگی، آہستہ آہستہ انسٹالمنٹس دے کے بہت مہنگے مہنگے پلاٹس انشاءاللہ یہ بن جائیں گے، جس سے آپ اپنی ویلتھ میں اچھا خاصا اضافہ کر سکتے ہیں۔ چلیں آج کے لیے اتنا ہی، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، میرا چینل سبسکرائب کیجیے گا۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔